ढलती शाम जाती है तो जाने दो होठों पे तेरा नाम। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं नादिर हुसैन नादिर और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट चैनल फुल लाइट विद नादिर हुसैन नादिर। पाकिस्तानी सिनेमा की तारीख में अमर हो जाने वाले चॉकलेट हीरो वहीद मुराद के साथ फिल्मों में शानदार कामयाबी हासिल करने वाली फिल्मी हीरोइंस में एक नुमाया नाम फिल्म स्टार रानी का है, जिनकी ग्रेट हीरो के साथ किरदार निगारी और गानों की पिक्चराइजेशन के दौरान शानदार केमिस्ट्री देखने से ताल्लुक रखती है। रानी एक ज़हीन और उम्दा अदाकारी का मुजाहरा करने वाली बेहतरीन आर्टिस्ट होने की वजह से हकीकत से करीब तरीन परफॉर्मेंस का मुजाहरा करते हुए अवाम में खासी शोहरत रखती हैं। वहीद मुराद के साथ रानी ने मजमूई तौर पर 21 फिल्मों में काम करने का एजाज हासिल किया और दोनों का पेयर शानदार कामयाबी से हमकिनार होता रहा। आज हम बात करेंगे इस खूबसूरत फिल्मी जोड़ी की गोल्डन जुबली फिल्मों की और आपको बताएंगे कि कौन सी फिल्म कब रिलीज होकर शानदार कामयाबी से हमकिनार हुई। वहीद मुराद और रानी की दीगर फिल्मों ने भी नाकामी का मुंह नहीं देखा और सिल्वर जुबली करने में जरूर कामयाब हुई। इस तरह ये साबित होता है कि इस खूबसूरत फिल्मी जोड़ी को फिल्म देखने वालों की जानिब से कभी भी मायूसी का सामना नहीं करना पड़ा। 5 मई 67 को रिलीज होने वाली हदायतकार हसन तारिक की खूबसूरत तख्लीक उर्दू फिल्म देवर भाभी ने अवाम की अक्सरियत को अपनी तरफ मतवज्जो किया और इस तरह ये लाजवाब पेशकश गोल्डन जुबली का एजाज हासिल करने में कामयाब हुई। ये एक बेहतरीन फिल्म थी जिसने साबित किया कि वहीद मुराद और रानी को सिल्वर स्क्रीन की मुस्तनद जोड़ी तस्लीम कर लिया गया है। आइए देखते हैं वहीद मुराद और रानी पर पिक्चराइज होने वाला फिल्म देवर भाभी का ये खूबसूरत गीत। रात बता क्या उनसे कहूं, रात बता क्या उनसे कहूं, अपने भी है वो बेगाने भी है, रात बता क्या उनसे कहूं। हदायतकार एम.ए. रशीद की खूबसूरत नगबाती फिल्म दिल मेरा धड़कन तेरी 26 अप्रैल 68 को अवाम की अदालत में पेश हुई और शानदार अंदाज में गोल्डन जुबली मनाई। रानी ने इस फिल्म में सपोर्टिंग किरदार प्ले किया और फिल्म की हीरोइन शमी आरा की मौजूदगी में भी अपने होने का सबूत फराहम किया। वो जिस मंजर में भी वहीद मुराद के साथ कैमरे के सामने आई, अपनी खूबसूरत शख्सियत का जादू जगाती रही। इस फिल्म के तमाम ही गीत मकबूल हुए, जिनमें से एक ये भी है। यूं है दिल वो मेरा जान बहार आएगा, प्यार महकेगा उमंगों पे निखार आएगा, यूं है दिल वो मेरा जान बहार आएगा। वहीद मुराद के साथ रानी की तीसरी गोल्डन जुबली फिल्म अंजुमन थी, जो 31 जुलाई 70 में पेश होकर जबरदस्त कामयाबी से हमकिनार हुई। हदायतकार हसन तारिक की इस शाहकार फिल्म ने कामयाबी और मकबूलियत के कई रिकॉर्ड कायम करते हुए पहले गोल्डन जुबली और फिर प्लाटिनम जुबली भी मनाई। वहीद मुराद और रानी की अदाकारी इस फिल्म में देखने से ताल्लुक रखती है। अंजुमन के गाने बहुत ही ज्यादा मकबूल हुए और आज भी सुने जाते हैं। अंजुमन को पाकिस्तानी सिल्वर स्क्रीन की क्लासिक फिल्म होने का एजाज भी हासिल है। आइए वहीद मुराद और रानी की इस नाकाबिले फरामोश फिल्म के बेहतरीन गाने से सुनहरी यादों को ताज़ा करते हैं। बहारों फूल बरसाओ 11 अगस्त 74 में नुमाइश के लिए सिनेमा घरों की जीनत बनी और लाजवाब कामयाबी समेटते हुए गोल्डन जुबली कर गई। हदायतकार एम सादिक की इस फिल्म को शाहकार फिल्मों की फहरिस्त में गिना जाता है। वहीद मुराद और रानी के पेयर ने अपनी फनकाराना सलाहियतों से देखने वालों को मबहूत कर दिया। बहुत ही मुश्किल किरदारों में ऐसी शानदार परफॉर्मेंस का मुजाहरा किया जिसे कभी भुलाया नहीं जा सकेगा। खूबसूरत घरेलू फिल्म का ये गीत तो आपको याद ही होगा। ये
17 فروری 78 میں شباب کیرانوی کی وہ شاندار تخلیق پیش ہوئی جسے سہیلی کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ رومانی نغماتی یہ کاوش اس لحاظ سے بھی تاریخی خیال کی جاتی ہے کہ اس میں فلم سٹار شبنم کا کئی برسوں کے بعد وحید مراد کے ساتھ کم بیک ہوا۔ فلم میں رانی کی موجودگی نے اس کی کامیابی میں اہم رول پلے کیا۔ وحید مراد اور رانی کو پسند کرنے والوں کے لیے فلم سہیلی کسی تحفے سے کم ثابت نہیں ہوئی اور شاندار بزنس کرتے ہوئے گولڈن جوبلی سے ہمکنار ہوئی۔ اس فلم کے گانے بہت ہی خوبصورت تھے جنہیں زبردست پذیرائی حاصل ہوئی۔ ایک خوبصورت گانے کی جھلک مل کر دیکھتے ہیں۔ آواز وہ جادو سا جگاتی ہوئی آواز، مدہوش دلوں جان کو بناتی ہوئی آواز، آواز وہ جادو سا جگاتی ہوئی آواز۔ 7 اپریل 78 کو ہی وحید مراد اور رانی کی ایک اور شاندار فلم پرکھ ریلیز ہوئی جس کے ہدایت کار جان محمد جمن تھے۔ یہ مکمل طور پر وحید مراد اور رانی کی فلم تھی، ایک ایسی فلم جس کا شائقین بے تابی سے انتظار کر رہے تھے۔ پرکھ مکمل کمرشل فلم کے طور پر بنائی گئی جس نے باکس آفس پر عمدہ بزنس کرتے ہوئے ملک بھر میں کامیابی حاصل کی۔ جہاں تک وحید مراد اور رانی کی اداکاری کا تعلق ہے تو وہ ہمیشہ کی طرح شاندار رہی۔ جذباتی مناظر اور گانوں کی فلم بندی میں ان دونوں نے مثالی کارکردگی دکھائی۔ فلم پرکھ کا ایک خوبصورت گانا آپ کی خدمت میں پیش ہے۔ کسی نے کسی کو اتنا نہیں چاہا ہوگا جتنا چاہیں گے ہم تمہاری قسم، تمہاری قسم۔ وحید مراد اور رانی کی 7ویں گولڈن جوبلی فلم ہدایت کار نظر شباب کی بہن بھائی تھی جسے 19 جنوری 79 میں سلور سکرین پر پیش کیا گیا۔ بہن بھائی نے بھی ملک گیر کامیابی حاصل کرتے ہوئے شاندار بزنس کیا۔ وحید مراد اور رانی کی فلمی جوڑی کو دیکھنے والوں نے بہت زیادہ سراہا۔ فلم کے گیت بھی کامیاب ہو کر شباب کیرانوی کی یہ روایت برقرار رکھ گئے کہ اس ادارے کی ہر فلم کے گانے بہت اچھے ہوتے ہیں۔ یہ وحید مراد اور رانی کی آخری گولڈن جوبلی فلم تھی جس کا یہ گانا آپ کو ماضی کی خوبصورت یادوں میں ضرور لے جائے گا۔ ساتھی جیون کے ایک دوسرے کا ساتھ نبھائیں گے، جس دن بچھڑے مر جائیں گے۔ دو ساتھی جیون کے، دو ساتھی جیون کے۔ ناظرین، ان گولڈن جوبلی فلموں کے علاوہ وحید مراد رانی نے ساز اور آواز، ماں بیٹا، خلش، ناگمنی، لیلا مجنو، دیدار، دلربا، ناگ اور ناگن، سریا بھوپالی، نذرانہ، عورت راج، ترانہ، بدنام اور زلزلہ میں بھی ایک ساتھ اداکاری کے جوہر دکھائے۔ ان دونوں خوبصورت فنکاروں کو سینما ہسٹری میں ان کی لازوال کردار نگاری کی وجہ سے ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ دیکھنے والوں کو میری یہ ویڈیو کیسی لگی آپ اس کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ مجھے آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔ آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ آپ کو میری اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کرتے ہوئے سبسکرائب بھی ضرور کریں اور ساتھ بنے بیل آئیکن کے نشان کو پریس بھی کر دیں۔ جاتے جاتے آپ سے کہتا چلوں کہ اپنا اور اپنوں کا بہت ڈھیر سارا خیال رکھا کریں، اس طرح آپ کی زندگی مزید خوبصورت ہو جائے گی۔ اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔